बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा नदीम। सबसे पहले बढ़ते हैं अब तक की हेडलाइंस की जानिब। सिराजुल हक कहते हैं मिनी बजट मुस्तरद, करप्ट हुक्मरानों के खिलाफ ऐलाने जंग करते हैं। लाखों रुपए की गैर कानूनी खाद की बोरियां अफगानिस्तान स्मगलिंग की कोशिश नाकाम। पंजाब के सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल की कोरोना रिपोर्ट मुस्बत आ गई। साबिक DGFIA बशीर मेमन की हिफाजती जमानत मंजूर। वज़ीर आज़म इमरान खान का आलमी स्कॉलर्स के साथ मुकालमा। इमरान खान ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसालों पर अमल करना ही खुशहाली का रास्ता है। मुराद सईद कहते हैं सेहत कार्ड का आगाज KPK से किया गया था। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बयान जारी करते हुए कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कैदियों की फहरिस्त का तबादला किया गया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि लाहौर समेत 11 अजला में सेहत कार्ड की सहूलत शुरू कर दी। हेडलाइंस आपने जानी, तफसीलात शामिल करते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। न्यूज़ आई में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं और बढ़ते हैं खबरनामे की तफसीलात की जानिब। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने हुकूमत के मिनी बजट को मुस्तरद करते हुए कहा कि वो करप्ट हुक्मरानों के खिलाफ ऐलान जंग करते हैं। इस्लामाबाद में जलसे से खिताब करते हुए सिराजुल हक ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान का मशहूर बयान है कि घबराना नहीं, सुकून सिर्फ कब्र में है। उन्होंने कहा कि दुनिया में नए साल का आगाज अच्छी और पाकिस्तान में बुरी खबर से हो रहा है। मिनी बजट के असरात कोरोना, डेंगू और स्मोग से ज्यादा खतरनाक होंगे। अमीर जमात इस्लामी ने मजीद कहा कि मुल्क इस वक्त नेशनल और इंटरनेशनल माफियाज की चरवाहागाह बना हुआ है। हुकूमत ने स्टेट बैंक को आलमी मालियाती इदारे IMF के हवाले कर दिया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के स्टेट बैंक को प्लानिंग IMF वाले देते हैं। स्टेट बैंक के गवर्नर को वापस मिस्र भेजकर इससे इस्तीफा ले लेना चाहिए। सिराजुल हक ने यह भी कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि 70 लाख लोग नशे के आदी हैं। पाकिस्तान आज़ाद और खुद मुख्तार है, जिसका फैसला सिर्फ पाकिस्तान की अवाम करेंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान ने कश्मीर को भारत के हवाले किया। 250 साल बाद कश्मीर की रियासत तहरीक इंसाफ के दौर में ख़त्म हो गई। अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि सारी दुनिया एतराफ़ करती है कि मगरिब के निज़ाम ने दुनिया को तबाह किया। इस निज़ाम की बदौलत दुनिया चंद हाथों में महसूर हो जाती है और उनका कहना था कि लोगों की मेहनत से फ़ायदा सिर्फ चंद लोगों को होता है। मेहनत और लोग करते हैं और बैंक अकाउंट कुछ और ही लोग बढ़ाते हैं। उन्होंने कहा कि पूछता हूं कि मस्जिद के बिलों में इजाफा क्यों किया जाता है, मस्जिद के बिलों में टेलीविजन की फीस क्यों डाली जाती है,
کیا نقمی حکومت کو معلوم نہیں کہ مسجد میں ٹیلی ویژن نہیں دیکھا جاتا؟ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ وزیر اعظم خود کہتے ہیں کہ قیمتوں میں اضافہ ہو تو وزیر اعظم چور ہے۔ ڈی چوک پر کھڑے ہو کر عمران خان نے بل جلائے تھے۔ شیخ رشید نے فرمایا تھا کہ بیمار ہوا تو معلوم ہوا کہ دوائی مہنگی پڑ گئی ہے۔ لاکھوں روپے کی غیر قانونی کھاد کی بوریاں افغانستان سمگلنگ سے بچ گئی۔ ایف بی آر کے کلیکٹریٹ آف کسٹمز اپریٹمنٹ کوئٹہ نے کارروائی کرتے ہوئے 72 لاکھ روپے کی غیر قانونی کھاد کی بوریاں افغانستان سمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ ترجمان ایف بی آر اسد طاہر چبا کا کہنا ہے کہ ٹرک پر لادے کھاد کے 480 غیر قانونی تھیلوں کی براہ راست چمن افغانستان سمگلنگ کی کوشش کی گئی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ غیر قانونی بوریوں کو آلو کی پیٹیوں کے نیچے چھپایا گیا تھا۔ اسد طاہر چبا نے کہا کہ کسٹمز نے خفیہ اطلاع ملنے پر آپریشن کیا۔ پنجاب کے صوبائی وزیر میاں اسلم کی کرونا رپورٹ مثبت آ گئی۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا۔ میاں اسلم اقبال نے دوست احباب سے دعائے صحت کی درخواست کی۔ واضح رہے کہ ملک بھر میں مثبت کورونا کیسز کی شرح 1.8% ہے۔ 556 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس موذی وبا کے باعث مزید 6 مریض انتقال کر گئے۔ پاکستان بھر میں اب تک 28,933 کرونا وائرس کے مریض انتقال کر چکے ہیں، جبکہ اس موذی وائرس کے کل مریضوں کی تعداد 12,95,933 ہو چکی ہے۔ ملک کے دوسرے بڑے شہروں سمیت لاہور میں اومیکرون تیزی سے پھیلنے لگا۔ دیگر ویریئنٹ کے کرونا کیسز میں بھی ایک بار پھر سے اضافہ ہونے لگا۔ پنجاب بھر میں اومیکرون کے سامنے آنے والے 50 کیسز میں سے 49 کا تعلق لاہور سے ہے۔ سیکریٹری ہیلتھ پنجاب عمران بلوچ کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کے اومیکرون ویریئنٹ کی تشخیص بہت پیچیدہ ہے۔ PCR ٹیسٹ کے ذریعے بھی اس کی تصدیق نہیں ہو سکتی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبے میں کرونا وائرس کے 130 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ محکمہ صحت پنجاب کے مطابق گزشتہ روز لاہور میں کرونا کے 18,042 شخصی ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 114 مثبت رہے۔ صوبے میں کرونا وائرس کے مثبت کیسز کی شرح 1% ریکارڈ کی گئی۔ لاہور میں یہ شرح 2% پر جا پہنچی۔ راولپنڈی میں 4 اور سرگودا میں 3 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے سابق ڈی جی FIA بشیر میمن کی 15 دن کے لیے حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے بشیر میمن کو 15 دن میں متعلقہ عدالت سے رجوع کرنے کا حکم دے دیا۔ درخواست ضمانت میں بشیر میمن نے موقف اختیار کیا کہ FIA ان سے وہ دستاویزات مانگ رہا ہے جو ان کی تحویل میں نہیں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ملزم عمر فاروق ظہور کا نام ریڈ نوٹس سے نکلوانے کا انٹرپول کا اپنا طریقہ کار ہے۔ ملزم کا نام ریڈ لسٹ سے نکلوانے کا الزام قانون سے ناواقفیت کا نتیجہ ہے۔ FIA حکام کا کہنا ہے کہ بشیر میمن منی لانڈرنگ، ملزم عمر فاروق ظہور کا نام ریڈ نوٹس سے نکلوانے سمیت متعدد الزامات ہیں۔ FIA حکام کا مزید کہنا ہے کہ بشیر میمن بتائیں کہ ملزم عمر فاروق ظہور سے تعلقات کی کیا نوعیت ہے، ملزم سے تعلقات کب سے ہیں اور کتنی نجی ملاقاتیں ہوئی۔ FIA حکام کے مطابق ملزم عمر فاروق سوئٹزرلینڈ، ناروے اور ترکی سمیت متعدد ممالک کو مطلوب ہے۔ واضح رہے کہ FIA نے اپنے سابق DG بشیر میمن کو پوچھ گچھ کے لیے آج لاہور میں طلب کیا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان کا عالمی مذہبی اسکالرز کے ساتھ مکالمہ ہوا۔ عالمی مذہبی اسکالرز کے ساتھ مکالمے میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاقیات کے معیار کو بلند کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہی معاشرے اور قومیں ترقی کرتی ہیں جنہیں قانون اور انصاف کی حکمرانی ہوتی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے عالمی مذہبی اسکالر سے گفتگو میں یہ بھی کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالوں پر عمل کرنا ہی خوشحالی کا راستہ ہے۔ وفاقی وزیر مراد سعید کا کہنا ہے کہ صحت کارڈ کا آغاز KP سے کیا گیا تھا، جس میں ملک کے ہر اسپتال میں علاج ممکن ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر مراد سعید نے کہا کہ سوات کی ہر تحصیل میں ریسکیو 1122 کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ ضلع بھر میں اس وقت 5 یونیورسٹیز پر کام جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ یونیورسٹیز بین الاقوامی یونیورسٹیز کے ساتھ معاہدے کر رہی ہیں۔ 15 جنوری سے سوات ایکسپریس وے فیز 2 کا سنگ بنیاد رکھا جائے گا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ فیز 2 سے علاقے میں سیاحت کو فروغ ملے گا۔ سی پیک میں سوات سمیت مالاکنڈ ڈویژن کو شامل کر دیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر مراد سعید نے یہ بھی کہا کہ چترال سے گلگت تک شاہراہ پر عنقریب کام کا آغاز کر دیا جائے گا۔
तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बयान जारी करते हुए कहा कि पाक और भारत के दरमियान कैदियों की फहरिस्त का तबादला किया गया है। पाकिस्तान की तरफ से इस्लामाबाद में इंडियन हाई कमीशन और नई दिल्ली में पाकिस्तान हाई कमीशन को दोनों हुकूमतों की जानिब से कैदियों की फहरिस्तें जारी कर दी गई हैं। तफसीलात के मुताबिक तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना था कि पाकिस्तान की तरफ से इंडियन हाई कमीशन को भारतीय कैदियों की फहरिस्त फराहम कर दी गई है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में 628 भारतीय कैदी मौजूद हैं, जिनमें से 51 शहरी और 577 माहीगीर हैं। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन को पाकिस्तानी कैदियों की फहरिस्त की गई और फहरिस्त के मुताबिक भारत में 355 पाकिस्तानी कैदी मौजूद हैं, जिनमें 282 शहरी और 73 माहीगीर शामिल हैं। कैदियों की फहरिस्त का तबादला 21 मई 2008 के पाक भारत माहदे के तहत किया गया। माहदे के तहत साल में 2 मरतबा 1 जनवरी और 1 जुलाई को कैदियों की फहरिस्त का तबादला किया जाता है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान गुजार ने कहा कि लाहौर समेत 11 अजला में सेहत कार्ड की सहूलत शुरू कर दी गई है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए उनका कहना था कि अगर आपके शनाख्ती कार्ड पर ज़िला राजनपुर, लिया, मुजफ्फरगढ़, डेरा गाजी खान, साहिवाल, पाकपतन, उकाड़ा, लाहौर, नानकाना साहब, शेखोपुरा या कसूर का मुस्तकिल पता दर्ज है तो 8500 पर अपना शनाख्ती कार्ड नंबर बेचकर अपने खानदान के सेहत कार्ड यानी 10 लाख रुपए सालाना की हेल्थ इंश्योरेंस की फौरी तस्दीक कर सकते हैं। पंजाब के बाकी अजला में मरहलावार सेहत कार्ड की सहूलत शुरू कर दी जाएगी। जब तक शहरियों को सेहत कार्ड नहीं मिलते तब तक इनके शनाख्ती कार्ड सेहत कार्ड के तौर पर काम आएंगे। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ आई। इसके साथ ही अपने मेहज़बान राजा नदीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।